अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं खातिमुल अंबिया रहमत लिल आलमीन ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक बड़ा ईमान अफरोज़ और दिलचस्प वाक़िया। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक सच्चे ख्वाब का वाक़िया, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा होगा, आपके इल्म में इजाफा होगा और आपकी रूह को भी ताजगी महसूस होगी। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, खातिमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद सहाबा इकराम से दरियाफ्त फरमा लिया करते थे कि तुम में से किसी ने कोई ख्वाब तो नहीं देखा। अगर किसी सहाबा इकराम ने कोई ख्वाब देखा होता तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसकी ताबीर फरमा दिया करते थे। चुनांचे एक मर्तबा जब आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से दरियाफ्त फरमाया, और जब किसी भी सहाबा ने ख्वाब का तज़किरा ना किया तो प्यारे आका नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आज हमने एक ख्वाब में देखा है कि दो आदमी मेरे पास आए हैं जो मेरा हाथ पकड़कर मुझको एक मुक़द्दस सरजमीन की तरफ लेकर चले जा रहे हैं। उसके आगे मैं ख्वाब में क्या देखता हूँ कि एक शख्स आगे की जानिब बैठा हुआ है और दूसरा हाथ में शंबूर लिए खड़े खड़े उस बैठे हुए शख्स को कुल्हे चीर रहा है। और जब एक कुल्ला गुद्दी तक चिर जाता है तो वो दूसरे कुल्ले के साथ भी यही मामला करता है, और जब तक वो दूसरे कुल्ले को चीरता है तो पहले वाला कुल्ला अपने आप दुरुस्त हो जाता है, सही सालिम हो जाता है। मगर वो शख्स इसके बावजूद भी उन कुल्लों के साथ यही अमल करता रहता है। ये जब मैंने देखा तो मैंने उनसे दरियाफ्त किया, आखिर ये क्या बात है? तो वो दोनों मुझसे कहने लगे, आप आगे चलिए। हम जब आगे चले तो फिर हमारा ऐसे शख्स पर से गुजर हुआ जो लेटा हुआ है, और दूसरा शख्स अपने हाथ में एक भारी पत्थर लिए उस लेटे हुए शख्स के सर को निहायत ही बेदर्दी से उस पत्थर से कुचल रहा है। चुनांचे जब वो शख्स उस लेटे हुए शख्स के सर पर जोर से पत्थर मारता तो वो पत्थर लुढ़क कर दूर जा गिरता, और वो शख्स अभी उस पत्थर को लाने भी ना पाता कि उस लेटे हुए शख्स का सर फिर से दुरुस्त हो जाता, और फिर वो शख्स जो सर फोड़ रहा था उसी तरह उस लेटे हुए शख्स का सर फोड़ता है। ये माजरा देखकर मैंने फिर से दरियाफ्त किया कि ये क्या किस्सा है। तो वो दोनों आदमी हमसे कहने लगे, आप आगे चलिए। फिर जब हम आगे चले तो आगे चलकर हम एक ऐसे गार के पास पहुंच गए जो तंदूर की तरह अंदर से कुशादा था और ऊपर से तंग, और उस गार में आग भी दहक रही थी और बहुत से मर्द और बहुत सी औरतें इसके अंदर पड़े हुए थे। जब भी उसमें आग के शोले बुलंद होते तो वो सब के सब जो अंदर पड़े हुए थे वो ऊपर उठाते और फिर निकलने के करीब हो जाते थे, और जब आग के शोले वापस नीचे बैठते और आग नीचे बैठ जाती तो वो लोग इसी आग के साथ वापस से नीचे चले जाते। ये देखकर मैंने उन दोनों से फिर से दरियाफ्त किया, ये क्या मामला है? तो वो दोनों शख्स फिर से कहने लगे कि आप आगे चलिए। हम आगे चले तो आगे चलकर हमने देखा कि एक खून की नहर में एक शख्स खड़ा हुआ है और दूसरा शख्स उसी खून की नहर के किनारे पर खड़ा हुआ है, जिसके सामने बहुत से पत्थर पड़े हुए हैं। जिस वक्त अंदर वाला शख्स नहर के किनारे की तरफ आता और उस नहर से बाहर निकलना चाहता है तो वो किनारे पर खड़ा हुआ शख्स जोर से इस नहर वाले शख्स के मुंह पर पत्थर मार देता है, और फिर वो नहर वाला शख्स वापस उसी जगह पहुंच जाता है जहां से वो चला था। फिर वो शख्स निकलना चाहता है तो नहर के किनारे वाला शख्स मार कर उसको फिर उसी जगह पर पहुंचा देता है।
آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس حال کو بھی میں نے معلوم کرنا چاہا تو پھر وہ دونوں شخص کہنے لگے کہ آپ آگے چلیے۔ پھر ہم آگے چلے تو آگے چل کر ہم ایسے سرسبز و شاداب باغ میں پہنچ گئے جس میں ایک بڑے درخت کے نیچے ایک بوڑھا آدمی اور بہت سے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ٹھیک اسی درخت کے قریب ایک اور شخص وہیں پر بیٹھا ہوا ہے جس کے سامنے آگ جل رہی ہے جس میں وہ دھونک رہا ہے۔ پھر وہ دونوں شخص جو میرے ساتھ تھے وہ مجھے اس درخت پر چڑھا کر لے گئے جس کے درمیان میں ایک خوبصورت مکان بھی تھا۔ پھر وہ دونوں شخص مجھے اس مکان میں لے گئے۔ اتنا عمدہ مکان میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس مکان میں بہت سے بوڑھے، بچے اور جوان موجود تھے۔ پھر وہ لوگ مجھے باہر لا کر اس سے بھی اوپر لے گئے جہاں پہلے کے گھر سے بھی زیادہ عمدہ مکان موجود تھا جس میں صرف بوڑھے اور جوان تھے۔ اب میں نے ان دونوں شخصوں سے پوچھا کہ تمام رات تم مجھے لیے پھرے، آخر تم مجھے ان اسرار کی حقیقت سے بھی تو آگاہ کرو۔ پھر جب انہوں نے مجھے بتایا کہ جس شخص کے کلے چیرے جا رہے تھے وہ جھوٹا شخص ہے جس کی جھوٹی باتیں دنیا میں مشہور ہو جاتی ہیں تو قیامت تک وہ اسی سزا میں مبتلا رہے گا، اور جس کا سر پھوڑا جا رہا تھا وہ ایسا شخص ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم قرآن عطا فرمایا مگر وہ رات کو ہی غافل ہو کر سوتا رہا اور دن کو اس پر عمل نہ کرتا ہو، قیامت تک وہ اسی عذاب میں مبتلا رہے گا۔ اور اس آگ کے غار میں زناکار پڑے ہیں جو زنا کے گناہ میں مبتلا رہتے ہیں، اور خون کی اس نہر میں سود خور لوگ ہیں۔ ہاں، وہ بڑے میاں جو سرسبز درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے ارد گرد لوگوں کی نابالغ اولاد، اور اسی درخت کے قریب جو آگ دھونکنے والا شخص آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا وہ مالک دروغہ دوزخ ہے، اور درخت کے اوپر والا پہلا گھر جس میں آپ داخل ہوئے تھے وہ عام مسلمانوں کا گھر ہے اور دوسرا شہیدوں کا گھر ہے، اور ہم دونوں میں جبرائیل ہوں اور یہ میکائیل ہیں۔ اس کے بعد وہ کہنے لگے ذرا سر اوپر اٹھائیے۔ میں نے جب سر اوپر اٹھا کر دیکھا تو میرے اوپر مجھے ایک سفید بادل نظر آیا۔ وہ کہنے لگے یہ آپ کا گھر ہے۔ اس پر میں نے کہا تو مجھے چھوڑ دو، میں اپنے گھر میں داخل ہو جاؤں؟ اس پر انہوں نے مجھ سے کہا کہ ابھی نہیں، ابھی آپ کی عمر پوری نہیں ہوئی ہے، اگر پوری ہو چکی ہوتی تو ابھی چلے جاتے۔ سبحان اللہ۔ تو محترم ناظرین کرام، انبیاء کرام علیہ السلام کا خواب ایک وحی ہوتا ہے۔ اس سچی حکایت سے جھوٹ یا بے عملی یعنی کہ قرآن پاک کا علم ہونے کے باوجود اس پر عمل نہ کرنا، نیز زناکار اور سود خور کی سزاؤں کا حال، نابالغوں، عام مسلمانوں اور شہداء کے درجات کا حال معلوم ہوا۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔